बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और सियासी बैठक में मेरे साथ हैं आदिल राजा साहब और अलीना शिगरी साहब। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। एक तो धरने का ऐलान कर दिया गया, ये कब तक चलेगा वो तो वक्त बताएगा कि सुहेल अफरीदी साहब का पहला शो जिसे कामयाब शो कहा जा सकता है वो हुकूमत की मदद से इस वक्त तक कामयाब कहला सकता है, क्योंकि उन्होंने न सिर्फ अपने MPs काबीना के अरकान बल्कि अब MNAs को भी दावत दे दी और इसके साथ साथ आम वर्कर को भी बुला लिया गया कि 26 नंबर चुंगी पर पहुंचे। इसका असर क्या पड़ेगा वो इनसे जानते हैं। इसके अलावा मौलाना फजल रहमान जो हैं वो बार बार सदर जरदारी साहब और मौजूदा सिस्टम को चैलेंज करते हैं। वो अब भी कहते हैं कि छोड़ो कुर्सी, नीचे उतरो और फिर सियासत करो। अब देखना यह है कि मौलाना की आवाज़ सदर जरदारी के कानों तक पहुंचती है या फिर ये जो फ्रेंडली मैच गुज़श्ता 4 साल से चल रहा है कि मौलाना के पास तारीख के सबसे बड़े इस वक्त इश्यूज मौजूद हैं लेकिन मौलाना सड़कों पर निकल नहीं रहे, सिर्फ तकरीरें कर रहे हैं। लीना, सबसे पहले तो ये बताइए, क्या वो जो डाउट्स सुहेल अफरीदी साहब के बारे में थे कि वो सड़कों पर नहीं निकलते, वो कारकुनों को मुतहरिक नहीं करते, वो बदल चुके हैं, वो रॉन्ग नंबर हो चुके हैं। आज वो दाग धुल गया, वो लोगों को ले आए हैं और सरकार ने उनका रास्ता रोक के उनको कामयाब कर दिया। आई थिंक अभी भी एक लिटमस टेस्ट या अभी भी उस स्टेज से गुजरना बाकी है कि जब वो प्रोविंस के लेवल पे क्या डिसीजन लेंगे। और जो अलीमा साहिबा कह रही थी कि जी सूबा इमरान खान साहब से, वो जो शाहिद खटक साहब ने रिले किया था पहले कि इमरान खान साहब का जो अब एक डिसीजन या एक डायरेक्शन है वो खैबर पख्तूनख्वा जो है वो आप चोक कर दें, इनके लिए आप रास्ता बंद करेंगे, बंद कर देंगे KP, तो ये इटसेल्फ उसके ऊपर वफाक पे जो है वो इटसेल्फ बहुत ज्यादा प्रेशर एक बिल्डअप हो जाएगा। सो सुहेल अफरीदी बिल्डअप तो हुआ था रमजान से पहले जब धरना दिया गया था, हाँ, लेकिन उसको भी उन्होंने कहा था अदालती हुक्म आ गया तो फिर अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। अब एग्जैक्टली तो एक उनके ऊपर एक तलवार जरूर लटक रही है, लेकिन ये एक प्रेशर जरूर था। अलीमा खान साहिबा भी टाइम एंड अगेन जो है वो बार बार सुहेल अफरीदी साहब को ये झंझोड़ा जा रहा था कि वो बाहर निकलें, वो वहां पर अपनी काबीना पार्लियामेंटेरियंस और फिर सबको 100 बंदा इकट्ठे करने का जो है वो लेकर आने का अपने साथ टास्क दिया गया था। अगरचे PTI मैं समझती हूँ अभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत जो है वो कंप्लीटली अलाइंड खुद नहीं है। अगर तो ये खुद अगर अलाइंड हो जाएं तो मेरे ख्याल से इनके लिए बहुत सारी चीजें पॉसिबल हो जाएं। प्रेशर क्रिएट करने के लिए भी आपको एक पेज पर होना बहुत जरूरी है। आज भी जब अपने प्रोग्राम में शेख वकास अकरम साहब से बात करी थी तो शेख साहब ने कहा कि नहीं जी, आज भी खैबर पख्तूनख्वा से सिर्फ लोग नहीं थे, वो 2 रीजन से पंजाब के वो भी एक्टिव थे, तो ये पंजाब वर्सेस KP। हाँ, सो PTI जो है वो इटसेल्फ बहुत ज्यादा डिवीजन पंजाब की तो कॉल ही नहीं थी, पंजाब की कॉल नहीं थी। तो सुहेल अफरीदी साहब आए हैं, देखिए इम्पैक्ट है कितना, अब अगेन कितना ये तूल पकड़ता है, क्योंकि साथ साथ सिस्टम भी या जो एग्जीक्यूटिव है, जो अथॉरिटीज हैं वो भी अपने साथ साथ गेयर अप कर रही थी, अपने साथ साथ वो भी जो जिस तरह से ब्लॉकेट्स क्रिएट की जा रही थी, जो इनके लिए जो हरबे इस्तेमाल होने हैं उसमें भी वो अपनी स्ट्रैटेजीज और अपनी टैक्टिक्स में इजाफा कर रहे थे। आज भी उनको रोका गया। इसमें एक और चीज मैं ऐड करना चाहूंगी कि अलीमा खान साहिबा जहां पर ये कहती हैं कि बड़ी तादाद में लोग आए, वर्कर्स तो आता है, वर्कर आज भी आया, अगर अलीमा खान साहिबा ने पहले भी कह दिया था भी तो हो ना, लीड करने वाला भी हो, लेकिन इन नंबर्स से भी क्या होगा। ये नंबर आज भी इंप्रेसिव नंबर्स थे, मतलब सो फार अगर आपने और आपको अगर ब्लॉकेट क्रिएट करने की जरूरत पड़ रही है तो दैट मींस कि हुकूमत को सिस्टम डर रहा है ना, उनसे सिस्टम डर रहा है कि कहीं ना कहीं से, लेकिन आपको प्रेशर क्रिएट करने के लिए क्या करना है, उसको किस तरह से आपने एक और स्ट्रेटेजाइज करना है, वो इनके ऊपर है। आज उन्होंने इनिंग्स का आगाज कर दिया फिर सड़कों पर। भाईजान खबर आपको दे देता हूँ, सिस्टम का वो हाल हुआ है इस टाइम पे, ये इंगेज कर रहे हैं इमरान खान की बहनों और सुहेल अफरीदी से वाया तहरीक इंसाफ के एक सीनियर साहब, और उनको कहा जा रहा है कि ये खत्म कराएं, ये करें, वो करें, गौर होंगे सीनियर साहब। ये कह रहे हैं कि जनाबे वाला आप इमरान खान को हॉस्पिटल शिफ्ट करें, हमें धरना खत्म कर दे, वरना हम इधर बैठे हुए। ये अभी तक की सिचुएशन ये है। एडमिनिस्ट्रेशन इंगेज करी, सिस्टम के हालात जो हैं, मतलब जिस बंदे ने ये फैसला किया आज के उसने रास्ता बंद करना है 26 नंबर बहुत सारे लोग बाहर से देख रहे हैं, वो आइडिया नहीं है कि मोटरवे से आप जब उतरते हैं ना तो उस जगह को 26 नंबर कहते हैं। तो आपने पाकिस्तान यहाँ से बंद, आपने इफेक्टिवली पिशावर जाने का GT रोड का रास्ता बंद कर दिया, पिशावर से पिंडी आना बंद कर दिया, पिशावर से लाहौर जाना बंद कर दिया, GT रोड बंद कर दिया, आपने मोटरवे चौक बंद कर दिया है, आपने एयरपोर्ट का रास्ता बंद कर दिया। इतने आप कोई अकल के कद्दू है। ये जिस भी बंदे ने फैसला किया, मतलब इंतहाई कोई जाहिल आदमी था, बेवकूफ आदमी था, वो चला जाता, क्या पटना, आप छोटी सी जगह पे घेरा करो, आप उसको मेन GT रोड दे रहे हो कि यहाँ पर आके स्टेज लगा, पावे वो फेल हो जाता सारा उसका कारनामा। सही, आपने एम्बुलेंस से फंसा दी, जानवरों के ट्रक भरे हुए वहां पर ईद का टाइम भिजवा देते कि आम इंसानों को बड़ी मुश्किलात का, आम इंसानों को मुश्किलात तो आपने डाली है, रोके किसने है भाई?
وہ خبریں بھی اب رکوا رہے ہیں. وہ نیگیٹو آ رہا تھا, لوگ گالیاں نکال رہے تھے آپ کو کہ بھائی کیوں بند کر رہے ہو راستہ, اس کو گزرنے دو. وہ تو کنٹینر ساتھ نہیں لے کے آیا, وہ تو کنٹینر اس کو مل گیا, وہ تو چڑھ گیا کنٹینر. ابھی تو وہ آزادی اور موت والا کنٹینر جو ہے اور وہ سامنے نہیں آیا. آپ یہ انٹرسٹنگ چیز یہ ہو رہی ہے ایک طرف, دوسری طرف تحریک انصاف کے اندر لوگوں کو کہا جا رہا ہے کہ یار یہ ختم کراؤ, تیسری طرف بڑے بڑے جگادری صحافی بھی نکل چکے ہیں اس ٹائم میدان میں, ان کو پٹے کھول دیے ساروں کے. ٹھیک ہے, وہ آگے پتہ کیا بتا رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ایس ایچ او نے تو بڑا غلط کیا, دیکھیں راستہ روکا سیو کر, لیکن یہ سی ایم کی زبان اس نے کہہ دیا کہ جی تم پاکستان توڑنے چاہیے, خدا رہا ایسا نہ کیجئے ہمارا دل ڈوب رہا ہے. تو ایک ایس ایچ او جب ایک سی ایم کو روکے گا تو اب خود اس میں ذرا چیک کر کے بتا دیں کہ کون ٹھیک ہے کون غلط ہے. اور آپ دیکھیں مطلب پنڈی آنے کے لیے آپ کو ویزا چاہیے, ایک وزیر اعلیٰ باکو میں گھوم رہی ہیں اور دوسرا وزیر اعلیٰ جو ہے اس کا راستہ روکا جا رہا ہے. وہ فواد چودھری کا اتنا خوبصورت ٹویٹ تھا, اس کے بعد اس سے اچھا ٹویٹ نہیں ہو سکتا آج. اس نے پورا ایکسپلین کیا جو کرائسس ابھی آنے والا ہے, کرامت صاحب اس پہ بڑا اچھا بتا سکے ہیں, گندم کا جو کرائسس آنے والا ہے, ابھی ہم پھر یوکرینیوں کے ہاتھوں کھوتے بننے والے ہیں. ہم وہاں سے 5,000 روپے من تسلی کے ساتھ گندم منگائیں گے, کیڑوں والی, گھوڑوں کو کھلانے والی, وہ ہم سارے کھائیں گے اللہ کے حکم سے. سرکار فواد صاحب سے بھی زیادہ میں سمجھتی ہوں چند صاحب نے جو کل شو پہ بولا ہے اور کہا کہ تندور والے, یہاں کے تندور والوں کو آپ جو ہے وہ بند کرنے پر اور تندور والوں کو مشکلات کریٹ کر کے آپ تالی بجا رہے ہیں, وہاں پر آپ تندور میں روٹی لگا کے آپ تالی بجا رہے ہیں. چند صاحب نے بائی دا وے لاسٹ ٹائم جب یہ گندم والا سکینڈل آیا تھا نا تو ٹی وی پر بیٹھ کے کہا تھا یہ 1700 ارب کا سکینڈل ہے, اس پر میں مدعی بننے کو تیار ہوں, کورٹ جانے کو تیار ہوں. سرکار خاموش ہو گئی تھی نا, یہ گئے تھے. چند صاحب ایسے ہی کر دیتے تھے, دوست ہیں چند صاحب, ان کا طریقہ کار ایسے فیلرز, یہ فیلرز کہلاتے ہیں کہ ذرا سا ہمیں پتہ ہے, ہم یہ بھی بتا سکتے ہیں لیکن ہم نہیں چودھری صاحب نے کہا نا کہ جن جوکروں کی حکومت ہے جو آذربائیجان جا کے تالیاں پٹ رہے ہیں, یہ جوکر ہی ہیں بیسیکلی. نان ایونٹ کو آپ نے ایونٹ بنا دیا ایک. ابھی آپ ٹی وی پہ ہی نہیں چل رہی خبر, لیکن سوشل میڈیا پر صرف سوشل میڈیا پر یہی چل رہی ہے, دنیا یہی دیکھ رہی ہے. سوشل ہاں آپ ڈیجیٹل دور ہے بھائی, آپ الیکٹرانک, آپ لیگیسی میڈیا پٹ چکا ہے, آپ اس پر روک سکتے ہیں چیزیں, آپ اس پر اپنے طور پہ جو ہے وہ چیزیں مینج کر سکتے ہیں, لیکن جو ڈیجیٹل میڈیا ہے, جو سوشل میڈیا اس پہ بھی میں نے بات کرنی ہے, اس میں فوٹیجز بھی آئیں گی, ساری چیزیں اس پہ آپ کنٹرول نہیں کر سکتے بھائی. اس پہ میں نے, لیکن آپ اس کی ڈیٹرجنس جو کریٹ ہو رہی ہے وہ پیکا وغیرہ سے. آپ کو پتا ہے یہ جو ابھی جو آپ سارے لوگ بات کرتے ہیں لیگیسی میڈیا مٹ گیا, پٹ گیا, ختم ہو گیا, بڑے بڑے میں نے بڑے سیٹ صاحبان بھی دیکھے جو کہتے ختم ہو گیا سوشل میڈیا کا دور, لیکن بند کوئی نہیں ہوا. سننے صحیح, نیو یارک ٹائمز از گروئنگ. جی, نیو یارک ٹائمز بندے ہائر کر رہے ہیں, سب سے پرانا تو لیگیسی میڈیا نیو یارک ٹائمز جو ہے نا, وہ بندے ہائر کر رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ جرنلزم کر رہا ہے اگلا. انہوں نے اسرائیل کے خلاف ایک آرٹیکل چھاپا, ٹھیک ہے, ایک رپورٹر نے وہاں پر انویسٹیگیشن کی غزہ کی پٹی میں, انہوں نے کہا جی یہاں پر انہوں نے کتے چھوڑے پرزنرز کے اوپر, جی ملٹیپل ان کے ساتھ زیادتیاں کی, ٹھیک ہے, اجتماعی زیادتی. اس نے وہ نیو یارک ٹائمز کو بھیجا, نیو یارک ٹائمز نے چھاپا, ان کو دھمکایا گیا, ان نے پھر بھی چھاپا. ہمارے یہاں پر ہمارے سب سے پہلے آتے ہیں جی, ہمارے وہ سانس ہو جاتا ہے, سیٹ صاحبان میڈیا کے وہ لمبے پہ جاتے ہیں, فون آ گیا بند کر دو. اچھا جی, اس کے بعد جو پنکی والی خبر بھی یاد ہوگی, اس کو بھی بند کرنے کا کہا گیا. بنانا بن جائے گی وہ, جس نے 28ویں ترمیم کا ساتھ نہیں دیا اس کا پنکی کے فون میں نام آ سکتا ہے. اس کے بعد اگلا سنیں جی آپ, وہ ہوتا ہے اس کے بعد پھر نیوز مینیجرز, یار میں نے تمہیں منع کیا تھا کرامت صاحب, آپ نے کیوں چلایا, وہ فون آ گیا میں کیا جواب دوں. اس کے بعد بڑے بڑے سینئر ترین اینکرز ہمارے, ویسے اینکرز جو جا کے انفارمیشن ملتے ہیں کہ سر ہمارے اشتہارات کھولتے, جی وہ فوٹیجز بھی آ جاتے ہیں, ان کے ساتھ چڑھ جاتے ہیں, ان کو فون آ گیا. خود اپنے آپ کو ٹھیک نہیں کرنا اور اپنے رائٹس کا. ایک اور بات جو آپ نے شروع میں کی ہے صوبے بند کرنے کی, آج پھر علیمہ خان صاحبہ نے جو گفتگو کی ہے جو مجھے سننے کو مل گئی, اس میں وہ کہہ رہی ہیں کہ عمران خان کا 6 ماہ میں صرف ایک ہی میسج تھا, اگر میرے ساتھ رابطہ منقطع ہو تو KPK بند کر دینا, تو آپ نے صوبہ بند کر دینا ہے. کیسے سہیل افریدی صاحب صوبہ بند کرنے کی صلاحیت میں آ چکے ہیں, کیونکہ وہ ہائی فورس بھی نہیں بنی, آرام سے بند کر سکتے ہیں. آج کے تو ویسے وہ ہیرو بن گئے, اور کیا وہ کریں گے, میں بڑا ڈفرنس ہے. اینڈ علیمہ خان صاحبہ تو بڑے عرصے سے ان کو اور غور صاحب کو آوازیں دے رہی ہیں کہ وہ اٹک پل پر آ جائیں, وہ وہاں تک نہیں آئے. بٹ بہرحال ابھی وہ 26 نومبر چونگی تک انہوں نے آ کے بتا دیا ہے کہ ہی از جینوئنلی اسٹینڈنگ ود عمران خان. اسٹریٹ ایجیٹیشن وغیرہ اور جو بھی موومنٹ کرنی ہے اس کی کال جو ہے وہ اور ڈائریکشن سہیل
आफरीदी साहब को है. So solely the वो ball तो lies कच्चे in the धागे scope. तोड़ चुके हैं ना अब. कच्चे धागे भी उनके तोड़ दिए गए थे उस वक्त, तो वो भी अब उनके पास कोई एक्सक्यूज नहीं है. सो सोली इनके पास अब वो रहेगा, और अब मेरे ख्याल से टाइम इज टिकिंग. किस तरह से गेयर अप करेंगे, क्या प्रिपेयर करेंगे, क्योंकि एक और ईद अब सर पे है, और उस ईद के बाद ये मोमेंटम बिल्डअप होगा. मेरे ख्याल से तो अभी फ्राइडे की भी जो ये जो मुल्कगीर एहतजाज की ऑल्दो जिलाई सतह पे जो कॉल दी गई है, कॉल है, आपने उसमें शमूलियत का तो आपने इख्तियार करने का कह दिया, आपने ऐलान कर दिया, लेकिन मेरे ख्याल से ईद से पहले जिस वांट टू, ये ऑप्टिक्स के लिए भी ज्यादा है. ऑप्टिक्स में बड़ी फुद्दू है. ऑप्टिक्स बताएं, कल आपके पास ये खबर थी, हमने अपने इस व्लॉग में भी दी कि 100 बंदे लेके आने हैं, कल आ रहे हैं, इस रास्ते से आ रहे हैं. लोग आए, हुकूमत को नहीं, लोग आए हैं, लोग तो तवक्को से ज्यादा आ गए हैं. क्या हुकूमत को नहीं पता था? उन्होंने एंड टाइम पे जब वो 26 नंबर पहुंचते तो उनको वहां रोक दिया जाता. इन्होंने बेसिकली, हुकूमत सो ही रही है. नहीं मैं आपको बताता हूँ, ये हुकूमत थोड़ा सा मैं बैकग्राउंडर आपको बता दें, क्योंकि जब भी पीटीए कॉल देती है ना, आपको होता है टोटल 22 रास्ते हैं इस्लामाबाद में एंटर, हर जगह पे कंटेनर तशरीफ ले आते हैं, रास्ते बंद कर दे जाते हैं, जिंदगी अजीरन कर दी जाती है. लेकिन आज बिल्कुल टोटल डिफरेंट काम. नहीं, ये उम्मीद ही नहीं कर रहे थे. ये अभी तक उस नशे में कि हमने 26 नवंबर को गोलियां चलाई तो कोई भी नहीं आएगा. अच्छा, अभी आपको मालूम है, मैं मतलब अब हर चीज नहीं बताने वाली होती तो नहीं बता सकता, लेकिन इनको जिस लेवल से फिर अपने इलाके में जाके बता देते हैं. जिस लेवल पे धमकियां दी गई है इनको, वो बड़ा सीरियस लेवल है ना. तरीके साहब को ये बेचारे जितने बुरे अब बन चुके हैं इतने बुरे हैं भी नहीं. जितनी लड़ाई इन्होंने लड़ी, आज वो असद कैसे सब कह रहे थे, वो कह रहे थे भाई कि पीपल्स पार्टी का जो शुरू होगा, हम तो इतना बर्दाश्त कर गए, इनसे 2 महीने बर्दाश्त नहीं होना. बिल्कुल ऐसे, इनमें से किसी से भी नहीं बर्दाश्त. इनकी वो चीजें आज असद कैसे साहब ने बिल्कुल ठीक है, पाकिस्तान में सुपर मार्शल लॉ है. यहाँ पर ऐसे ऐसे काम उस जगह से हो रहे हैं जहाँ की आपने सोचा भी नहीं होगा कि यार इतना छोटा सा काम ये कर रहा है बैठ के, ये पागल तो नहीं हो गए. इन्होंने एक्सपेक्ट ही नहीं किया था कोई बंदा आएगा. इनको लग रहा था खत्म हो गया. अच्छा, ये वो इन्होंने याजूज माजूज किस्म के एंकर्स भी पाल लिए हैं, जो रोजाना रात को खत्म शुद्ध का नारा लगा के दीवार चटना शुरू करते हैं. सुबह उठते हैं तो दीवार उधर ही खड़ी होती है. ठीक है, इनको भी वही, ये उन एंकरों के चक्कर में आके खुद मारेंगे. इन्होंने लगा कि क्योंकि वो एंकर ने कह दिया है खत्म शुद्ध, और उसने 3 लाल डंडों वाला ट्वीट भी कर दिया खत्म शुद्ध के साथ, फॉरवर्डेड एज रिसीव्ड. तो वो अब सारे ये भी है. वैसे ये आवाम को जरूर पता होना चाहिए, अगर आपको कोई एक बहुत खूबसूरत सा इतना लंबा चौड़ा ट्वीट मिल रहा हो, इतना एक लंबा हो, और जिसमें एक्सक्लेमेशन मार्क्स भी, 3 लाल एक्सक्लेमेशन मार्क, वो एआई से लिखा होता है, वो इन एंकर हजरात ने, साफी रिपोर्टर ने खुद नहीं लिखा होता, वो इनको फॉरवर्ड होता है, वो ये कॉपी करके सारे पेस्ट कर देते हैं. इनको इजाजत भी होती है नुक्ता चेंज करना है. और एक जो खुरम साहब है, कौन है, वजारत खजाना के मुशीर कौन है, बड़ी जो उनकी दाढ़ी जबरदस्त किस्म की है, खुरम शहजाद साहब जब भी कोई ट्वीट करेंगे ना, एक तवील तरीन पाकिस्तान की इकॉनमी को एक्सप्लेन करने के लिए, 2 गिलास पानी, वो एआई से लिखा होता है. ये मैं आपको बता देता हूँ. उसको सिर्फ इसलिए रखा है कि वो एआई से झूठे ट्वीट बना के करे. पहले दिन मरियम औरंगजेब साहब वो फाइनेंस मिनिस्ट्री में आने से पहले वो बेहतर बात करते थे. वो ये हुकूमत में आकर सारे कद्दू बन जाते हैं. हुकूमत का ये डायनामिक्स ही अलग होता है, नशा ही अलग होता है, बेवकूफ़ी अलग होती है. दूसरी जानब जो सुहेल अफरीदी साहब ने आज बड़ी ख़तरनाक बात की कि आप पाकिस्तान तोड़ना चाहते हैं, कि खैबर पख्तूनख्वा का रास्ता रोक रहे हैं, ऐसे हालात तो हमें नज़र नहीं आ रहे, लेकिन इतनी बड़ी पीक वाली बात उनको करने की ज़रूरत थी. आपको याद है ज़मान पार्क में जब वो साबिक वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद साहब जब जाते थे और अपने वो प्रोटोकॉल के साथ जब वो वहाँ पहुँचे थे, तो पुलिस और वो पंजाब पुलिस और जीबी पुलिस आमने सामने थी. उस वक्त भी बहुत ज़्यादा खदशा इसी बात का था कि यार आप 2 लोगों को और 2 फोर्सेस जो है वो एकदम से टकराव की तरफ आएंगे तो दैट विल बी लीथल. ये फिर हालात किसी के कंट्रोल में नहीं आएंगे. सो अभी भी आपने देखिए ना, मतलब मैं समझती हूँ कि ये जो आपकी अथॉरिटीज हैं, ये आपकी पुलिस जो है, ये भी बेबस है. ये ऑफ द रिकॉर्ड क्या बातें इनकी कोर्ट, नौकरी छोड़ दे, ऑफ द रिकॉर्ड इनकी यही बातें कोर्ट होती है. इनको बहुत ही ना चाहते हुए सारे कमाल एग्जीक्यूट. एक सेकंड, सॉरी, मैं नहीं मानता. देखो हर किसी का कॉन्शियस तो ये बेशरम लोग होते हैं ना, फिर करते रहते हैं, नौकरी बाज होते हैं ना. ये हमारे साफी जो बताते रहते बड़ी सख्ती है, हम बड़ा जहाद करें, ये करें. टकर कार्लसन अमेरिका में नौकरी छोड़ के आया ना जी, नौकरी छोड़ी ना, उसके ऊपर भी ट्रम्प गद्दारी का मुकदमा बनाने की कोशिश कर रहे हैं. एक और वो फीमेल जर्नलिस्ट भी है, उसने छोड़ी ना नौकरी. हमारे यहाँ पर बड़े बड़े बाबे आए नौकरियां छोड़ के मैदान में, क्यों नहीं आते? फिर ये रोते रहते हैं, कॉलम लिखते हैं सोशल मीडिया के खिलाफ. सोशल मीडिया बड़ी गंदी चीज है, सोशल मीडिया में बड़ी बू आती है, सोशल मीडिया ऐसा. भाई तुम साफ सोशल मीडिया करने आ जाओ, तुम्हें किसने रोका है? अपनी सहाफत तो पहले उधर पैसे भी लेते रहते हैं बैठ के. मतलब आज वैसे बाय द वे हालत इतनी खराब हुई हुई है, कल जी याद करते हैं, आज एस्टेब्लिशमेंट का पैगाम भी आ गया सुहेल अफरीदी के लिए
वो बजरिया चीफ डाकिया कासलेस अब्बासी साहब के हाथों आ जी, गए। जी, जी। उन्होंने आज कॉलम लिख मारा है। कॉलम उन्होंने लिखा, कल उन्होंने मरियम नवाज की तारीफों में कॉलम लिखा था जिनके लेकिन नहीं, उसमें एक बड़ी हाँ। इंटरेस्टिंग है जी। कि जी अब देखिए बुशरा बीबी की फैमिली ने क्योंकि वो करा दी, उनकी शायद मुलाकात हो जाए। इमरान खान की बहनों के बारे में भी सोचा जा रहा है, गारंटियां ले रहे हैं, बेस्ट गौर कोशिश कर रहे हैं, लेकिन सुहेल अफरीदी से बड़े सख्त नाराज है। उसने बड़ी जिसकी एक भी मुलाकात नहीं हुई। एंटी एस्टेब्लिशमेंट बातें की, तो उसकी हम मुलाकात 13 नहीं दफ्तर करेंगे। 13 मरतबा वो ये- शख्स डयाला के बाहर बैठ के ये साफी है, ये हमारे साफी हैं जो धमकियां पहुंचाते रहते हैं। पहले एक मुन्ना नाई रखा हुआ था, गंदा नावी रखा हुआ था, अब ये कासलेस बाबा आ गए। इनके काम चेक करो जरा सारों के। इनका सिर्फ एक काम है, बैठ के 4 साल से अवाम को धमकियां हर टाइम डराते हैं, हम तुम्हें मारेंगे, हम तुम्हारी टेंट कर देंगे, हम तुम्हारा मुंह काला कर देंगे, हम तुम्हें खोते में बैठा देंगे। और पीटीआई वाले भी एक अजीबोगरीब से आइटम वो कैसे, वो कहते हैं, वो एक लतीफा था, एक बंदा 3000 की बकरी चोरी करके बेच देता है, 3000 नहीं 30,000 की बकरी चोरी करके 3000 की फरोख्त कर देता है, वो पकड़ा जाता है, सारे लोग उसको चपेड़े मारते हैं। पहले 2 तू 30,000 की बकरी 3,000 की बेच देती है, फिर उसकी टेंट कर देते हैं, फिर मुंह काला करके खोते में बिठा देते हैं। वो पूरा दिन खोते में सैर करता है और आखिर में खोता भी 30,000 का बेच के निकल जाता है। फिर वो कहते हैं टोटल कमाई मेरी होगी 33,000। तो ये वो लोग हैं जो हमें पूरा दिन टाइम धमकियां लगाते रहते हैं। ये होगी मजाक की बात, लेकिन बड़ी नहीं, बड़ी सीरियस बात है ये। नहीं, जो संजीदा बात आज की है नूरीन खानम साहबा ने। हाँ जी, ड्रोन भी छोड़े हुए थे। हाँ, पहले डॉक्टर उस्मा ने ये खदशे का इजहार किया था कि इमरान खान के ब्लड में क्लॉट्स बन रहे हैं। आज उन्होंने भी कहा कि हो सकता है ये इमरान खान को मारने की तरफ जाए, जी। उनकी जान को खतरा है। इस खदशे को भी पीटीआई उस तरह क्यों नहीं ले रही जिस तरह उनको लेना चाहिए कि इतनी स्वेर किस्म की ये बात, उनकी बहनें जिस खदशे का इजहार कर रही हैं, इनको तो पैनिक बटन ऑन होनी चाहिए। देखिए हम क्या बात पिछले कुछ अरसे से कर रहे हैं कि जब से उनकी आंख की बिनाई से मुतालिक भी जब बातें कंसर्न सामने आए, 85%, मतलब कम टू थिंक ऑफ इट 85% एक बंदे की आंख से वो फारिग हो गए। उलझन में बंदा रहता है, उसके आप मतलब आप उस वो सेंसिटिविटी या आप वो संजीदगी जो है उस तरफ आप दिखाएं ही ना कि जी 85% मतलब 15% रह गई है, क्या 15% में विजन आपको नजर आएगा? वो ज्यादा उलझन होती साया है। सा आएगा, साया। आई मीन हाँ, सिर्फ शेड Blur। पर आप हाँ, एक रोशनी आती रहेगी ना, ब्लर से साया सा आएगा। हाँ, सो ये कंसर्न्स जो है वो बहुत मेरे ख्याल से बहुत वैलिड कंसर्न्स है, और मतलब ये इस पे तो बहुत ज्यादा एक रिएक्शन बिल्कुल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ होना चाहिए। और दूसरी बात ये कि आपने अगर इंगेज, जो बहुत ख्वाह है ना मफाहमत की जो बात करते हैं, जो बहुत डोसाइल फेसेस हैं पीटीआई के, करें आप कहीं ना कहीं से, मतलब आप बिल्कुल आप बात करें। आपने जो मुज़ाकरात के आपको लगता है कि मुज़ाकरात के तहत आप कुछ ना कुछ अपने लिए एक चॉकआउट वे कर सकते हैं, कौन आपको रोक रहा है? क्यों नहीं आप उस चीज का प्रेशर, और फिर मज़ाहमत भी आप उस लेवल की या उसमें भी बहुत ज्यादा रुकावटें खड़ी करी जाएं, तो फिर तो मेरे ख्याल से ये बहुत प्रीटी मच मेरे ख्याल से कंटेंट नजर आते हैं इस बात पे कि इमरान खान साहब इज इनसाइड एंड ही इज देयर फॉर अ लॉन्ग इनिंग। बाहर आना उनका, और मेरे ख्याल से जो वो फोर्सेस हैं जहां से सारे तमाम शॉट्स कॉल हो रहे हैं, उनकी इंटेंट जो हमें दीगर वो तो ये कि इमरान खान इज गो एंड गॉन, हेल्थ इनकी डिटोरिएट करके, दैट इज वही मकसूद नजर आता है। क्योंकि जो हमें माउथ पीसेस, जो इनके जो स्पोक्स पर्सन हैं, जो सो कॉल्ड स्पोक पर्सन, वो हमें आके क्या बताते हैं कि नहीं जी कोई मूड ही नहीं है, कोई सोचा ही नहीं जा रहा है, वो अंदर है। हेल्दी बंदे की बॉडी का क्लॉट थ्रो करना है ना, इट्स वेरी सीरियस। एब्सोल्युटली। ठीक है, आपको डॉक्टर भाई के साथ, हाँ जी, मेरे छोटे भाई के साथ ये इशू हुआ था, तो डॉक्टर जो है वो क्लॉट के पीछे नहीं भागते, वो टेस्ट कर कर पागल हो जाते कि क्लॉट बना क्यों है बॉडी में। ठीक है, नॉर्मली जो इमरान खान की बहनें जिस तरह हिंट करवाती हैं, वो पूरी बात नहीं करती। वो होता है कि इमरान खान को जहर तो नहीं दिया गया, क्योंकि जैसे जहर का जो होता है इम्पैक्ट होता है, स्लो पॉइजनिंग का बॉडी में क्लॉट्स बनना शुरू होते हैं, कंटामिनेटेड जो खाना जो है वो मिला हुआ, उसमें चीजें मिलावट करते हैं। सिस्टम इतना बोझ बर्दाश्त कर सकता है कि इमरान खान की सेहत के साथ ऐसा ये कुछ भी कर सकते हैं। ये सिस्टम जो है ना, जिस किस्म के लेवल पे जाके जो इक़दाम लिए गए हैं, अभी हमारे सरों पे बड़े घटिया लोग मुसल्लत हैं, माजरत के साथ, ये बड़े बुरे लोग हैं। अभी ये इतने बुरे लोग हैं कि ये अपने हाथों से कटवा के बैठे हुए और फिर उसके बाद कहते हैं देखो हम सुपरमैन बन के। ये बहुत बुरे लोग हैं, इन्होंने जो आवाम का हाल कर दिया है। आप लोग देखो, ये सिर्फ वही लोग कर सकते हैं या जिन्होंने मुल्क छोड़ के चले जाना है। जैसे इसके बाद आरिफ अलवी साहब ने कहा था कि प्रेशर कुकर की सीटी बज रही है, धमाका होने वाला है, जिनकी प्रॉपर्टीज और बच्चे बाहर हैं वो चले जाएंगे, इस मुल्क को जीरो से इमरान खान फिर स्टार्ट करेंगे। यार ये जीरो से भी ये तो खड़ा कर देंगे ना। यार अंदाजा करो जरा, आप महंगाई का आलम जरा बाहर निकल के देखो, आपको तोते उड़ जाते हैं लोगों के, इतना मुश्किल हो गया है जीना।
اس کے بعد اتنا بل دیکھے آپ کو پتا اور ہے بجلی کا بل دیکھے تو 400 سے اوپر کبھی پیٹرول کی قیمتیں, مطلب اس کا کیا ٹرکل ڈاؤن امپیکٹ ہے. جی رہے ہیں وہ جو ان کے پاس تو عیاشی کرنے کے لیے بہت پیسے ہیں, وہ جن کی غیرت جاگتی تھی وہ بغیرت ان کو بھی فیول کارڈ ملے ہوئے نا, فیول کارڈ ملے ہوئے نا, لونڈے شونڈے بھاگے پھر رہے ادھر, کوئی اتوار بازار نہیں جا رہا, کوئی پیٹرول پمپوں پہ نہیں جا باہر رہا. کے آپ سفر کر رہے ہیں تو آپ کہاں سے ریلیٹ کر سکتے ہیں؟ پھر وہی والی بات ہے نا کہ بلاول صاحب ہو یا مریم صاحبہ ہو, انہوں نے کون سا نوکریاں کبھی کی ہیں؟ ایک روپیہ نہیں کمایا, مجھے بتاؤ ایک روپیہ کمایا وزارت مل گئی ہے, پلیٹ میں رکھ کے وزارت مل گئی میں تو کیا پاکستان میں کوئی پراپرٹی یار دیکھو کتنا کوئی ڈسکنیکٹ ہوگا کہ آپ 4.5 کروڑ کا لک کیری کر کے باکو جا رہی ہے, پہلے کتنا کوئی ڈسکنیکٹ ہوگا. آپ سستے گھر آپ دکھانے جا جہاں 4.5 کروڑ کی آبادی والا جو صوبہ ہے اس کو اس کا سڑکوں پہ گھسیٹ رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ اس سے اندازہ لگائیں, ذرا ایک سیکنڈ رکے, مجھے صرف یہ سمجھا دیں آپ کہ دنیا میں کوئی بندہ پڑھتا ہے, وہ اسکول کالج یونیورسٹی انٹرنشپ, اس کے بعد وہ نوکری کرتا ہے, وہ انٹرنی نیا نیا آتا ہے نا, جب فریشی ہوتا ہے دفتر میں, کوئی اس کو سیدھے وہ پوچھتا نہیں ہے, جگہ ہی نہیں. ارشد صاحب کے پاس لڑکے آتے تھے سیکھنے کے لیے. آپ کو پتا ہے کئی دفعہ ایسے لوگ ینگ لوگ آتے تھے, وہ کہتے تھے ہمیں پیسے نہیں چاہیے, ہم نے سیکھنا ہے. ٹھیک ہے, تو وہ کیا کرتے تھے پہلا مہینہ, وہ کیا کر رہے ہوتے تھے, آپ نے تو خود بھی دیکھا اپنی آنکھوں سے, وہ فوٹو کاپیاں کراتے پھر رہے ہوتے تھے. وہ ارشد صاحب اکیلے ہوتے تھے, ان کے پاس کاغذ لے کے چلے تھے کہ سر آپ نے یہ لکھوایا تھا, مجھے سمجھ نہیں ہے. ارشد صاحب پھر ان کو لیکچر دے رہے تھے, سمجھا رہے ہوتے تھے. ٹیچر بہت اچھے تھے. ٹھیک ہے, اس کے بعد کتنا ٹائم لگتا ہے بننے میں بندے کو. یہاں پر انڈے میں سے نکلتا, انڈے سے نکلا, ماما نے پکڑا, آ گیا نا یار, بابا نے پکڑایا, پہلی نوکری زندگی میں فارن منسٹر امپورٹڈ حکومت کرٹسی جنرل باجوہ, اور پہلی نوکری چیف منسٹری, 1 روپیہ نہیں کمایا. خزانے پر سیکھ رہے ہیں نا. اب کیوں, اب کیا حال ہوا ہے, اب حال کیا ہوا ہے, باکو کا ٹرپ ہے, کڈو نہیں سکی ہے, چلو صبح کک مار جہاز میں چلیے, چلو جی پڑوں کر کے اتنے چلے. اس کے لیے امریکن پائلٹ صاحب تندور لگاتے ہوئے چیف سیکرٹری تالی بجایا تو مریم اورنگزیب ان کو پیچھے ان کے نمبر کٹ گیا تھا, تو تالیاں نہیں بجائیں. وہ بعد میں مریم نواز نے ان کو مرغا بنایا, آدھا گھنٹہ کان پکڑوائے کہ جب چیف سیکرٹری وہ اس کو سمجھ آ گیا اتنی بڑی اچیومنٹ ہے, تو نے کبھی تندور سے روٹی نکالنا ان کی زندگی کی سب سے بڑی چیز. بھائی ایسے کر کے پوچھا اس نے, ہیلو عصمت تو نے کبھی تندور سے روٹی نکالی؟ اس نے کہا نہیں. وہ بھی اتنی بڑی. چل کان پکڑ. اب آتے ہیں اگلے موضوع کی جانب, جو مولانا فضل الرحمان, ان کا پتہ نہیں بٹن کو دباتا ہے یا خود ہی بیٹریاں سپارک کرتی ہیں. 4 سال میں وہ سڑکوں پر نہیں آئے. عمران خان کے دور میں کو ویسے دیے مولانا صاحب نہیں, وہ آئیں گے ابھی, مولانا صاحب کی مس کال نہیں آئیں گے, بتا رہا ہوں نہیں, ان کو بنا لیتے ہیں نا وزیر اعظم یا صاحب. جب نئے نئے موبائل آئے تھے نا 3310 آئے تھے, تو ہم نے نا وہ خرچ نہیں کرنا ہوتا تھا نا, بیلنس نہیں ہوتا تھا, کم ہوتا تھا بیلنس ہے, تو اس ٹائم پہ وہ دوست یار ہم موٹر سائیکلوں پہ نکلتے تھے ہونڈے 125 پہ, تو ایک کو ڈراپ کرتا, اس کے بعد کہتے تھے کہ کار پہنچ کے مس کال مار دی, میں سمجھ جاؤں گا کہ تو پہنچ گیا. وہ آگے سے کہتا تھا ایک بیل تے بعد تو میں بند کر دوں, چپ نہ لئی, ٹھیک ہے کال پہ آ جیسی گا, ٹھیک ہے, تو مس کال ہے مولانا صاحب کی, ایسے نہیں ہے, سیریس کام. چیلنج کیا ہے زرداری کو, زرداری صاحب کو نہیں پتا تاحیات استثناء والے ہیں وہ, جہاں اب تو جیسے پچھلے دنوں ہم نے وہ ایوارڈ والی تقریب میں وہ معصوم سی بوڑھی خاتون جو تھی, ان کو ایوارڈ دیا گیا تو انہوں نے انگوٹھا لگانا شروع کر دیا تھا. ان کی بھی تو وہی حالت ہے, جہاں وہ کہتے ہیں وہ انگوٹھا لگا دیتے, تو ان کو نکلنے کی کیا ضرورت ہے. نہیں, اور مجھے حیرت ہے کہ مولانا صاحب اگر یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ ایوان وہ بڑی بڑی بلڈنگ سے ہٹ کے جو ہے آ کے وہ سیاسی طور پہ متحرک ہو جائے. میرا سیاسی برین زرداری صاحب کا ابھی نہیں چل رہا, لیکن کوئی کام نہیں آ رہا, کوئی اپنے لیے وہ چیزیں منور نہیں کر پا رہے. ادروائز تو ان کے فیصلے جو ہیں وہ بلاول صاحب سوللی تو خود نہیں کر رہے, ظاہر ہے پیچھے پورا بلاول صاحب صرف ویٹ کم کرے. بلاول صاحب کا فیصلہ ہے کون سا؟ بلاول صاحب نے اگلے دن آپ کو یاد ہے وہ کہتا ہے میری اجازت کے بغیر پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس ترمیم کی حمایت ایسا ہی انہوں نے بیان جب یہ پاکستان میں لکھنے تھے نا, جب یہ حکومت ختم ہو رہی تھی تو احتجاج کے لیے نکلے تھے, ابھی حیدرآباد نہیں پہنچے تھے, تو زرداری نے ایک انٹرویو دے دیا تھا حامد میر کو کہ یہ میری اجازت کے بغیر تو ٹکٹ نہیں لے سکتا, پارٹی کا چیئرمین تو میں ہوں. وہ بچہ ہے, وہ چھوٹا بھی بچہ ہے, جوان خون ہے, وہ بے عزت ایسے کر رہے ہوتے ہیں. لیکن اندازہ کرو آپ, مولانا صاحب بیسیکلی ایک وہ مووی تھی انڈیا کی, مجھے بھول گیا, اس میں جو ویلن تھا نا اس کا نام تھا وصولی بھائی. ٹھیک ہے, وصولی بھائی کالے رنگ کے کپڑے پہنتا تھا, سنجے دت کی واستو کی لک کیری کرتا تھا, وہ پیسے لینے آتا تھا. وہ صرف فلم میں تب آتا تھا جب پیسے لینے کے, وصولی بھائی آ گیا, گول مال. تو مولانا صاحب وصولی بھائی, وہ اب ان کو جب پیٹ میں درد ہوتا ہے
ان کو ایک ہاضمے کی گولی چاہیے ہوتی ہے بڑی سی، وہ کوئی وزارت ہو سکتی ہے، وہ کوئی فنڈ ہو سکتا ہے. یہ بالکل ویسی بات کی کہ مولانا صاحب کے سامنے ایک چیز لا کے آپ 28ویں ترمیم کے طور پہ ایک پورا پیکج لا کے رکھا ہو ان کے سامنے، سنے ان کے سامنے لا کے رکھا. مولانا صاحب یہ بڑا پیکج ہے، مولانا صاحب کہیں کہ جی سنو کی، مولانا صاحب سے بول رہی ہیں اس میں آپ کے لیے بہت کچھ ہے، تو وہ کہتے ہیں تینوں کی. میں بتاتا ہوں کیا مسئلہ. مولانا کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کی لیگسی اس وقت داؤ پہ لگی ہے. مولانا اسد محمود کا کیس 4.5 ارب کا آیا تھا. ہاں جی. اس کے بعد مولانا بہت ہی بیوے بچے ہیں، وہ اپوزیشن کو بھی خوش کر لیتے ہیں، وہ رات کے اندھیرے میں جا کے ووٹ بھی ڈال آتے ہیں، لیکن پھر بھی کہتے ہیں کہ میں اپوزیشن کے ساتھ کھڑا ہوں. اور آج بھی جو انہوں نے مذاکرات کی بات کی، احتجاج کی بات کی، تو کہا کہ ہم پی ٹی اے کے بہت قریب چلے گئے تھے. غلطی ان کی ہے، وہ آگے نہیں پڑھ رہے. انہوں نے میری چپی نہیں لی تو اس لیے میں ناراض ہو گیا. اور صاحب وہ اس ایکس کی طرح ہے کہ جو نظر ضرور رکھتے ہیں، ہاں نظر ضرور رکھتے ہیں، گلا بھی رکھتے ہیں، ایکس لیکن کی ویلیو کیا ہے؟ اچھا مولانا صاحب نے شروع دن سے کہا یہ پارلیمنٹ جعلی ہے، اس پارلیمنٹ کو، اس حکومت کو اسٹیبلشمنٹ چلا رہی ہے، لونڈی ہے اسٹیبلشمنٹ کے گھر کی. لیکن ہم نکلیں گے نہیں، سسٹم سے نہیں نکلیں گے. اس میں سے مولانا صاحب اگر کیونکہ وہ نکلیں گے تو پھر مولانا کے بیٹے کے کیس ڈزنٹ میٹر. بٹ اس میں جو انٹرسٹنگ چیز دیکھنے والی ہے نا، آپ عمران خان کا کیس کمپیئر کریں شاہ محمود قریشی سے، یاسمین راشد سے بھی ایون کر لیں، باقی سب سے کر لیں. واحد آدمی، اب انصار باسی صاحب کا آج کا کالم کیا بتا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو سرنڈر کر دینا چاہیے. جی واحد آدمی ہے جو سرنڈر نہیں کر رہا. شاہ محمود قریشی صاحب کدھر ہے؟ جیل میں نا، کوٹ لکھپت. کون سی والی جیل؟ لاہور. اے سی ہے ان کے پاس؟ نہیں. فریج ہے؟ آپ ایک بار پھر چیک کریں. ٹھیک ہے، کسی کے ساتھ مسئلہ نہیں. شاہ محمود قریشی صاحب کی ملاقاتیں ہوتی ہیں؟ ہاں ہوتی ہیں. واحد آدمی، لیکن ان کے ٹویٹس نہیں نا آتے. آپ واحد آدمی جو باز دیا آتا ہے، جس کو بتاتے ہیں کہ خان صاحب نہ کرے ایسے ہو جائے گا، خان صاحب کہتے ہیں ہو جائے. ٹھیک ہے، تو قابو میں نہیں. ایکچولی نا گرمیاں سردیاں انہوں نے دیکھ لی ہیں جیل میں، وہ سیٹ ہو چکے. کرکٹر کو سمجھ نہیں پڑتا اتنی گرمی میں فیلڈنگ کرتے ہیں. ایک بات اس میں ایڈ کرنا چاہیے تھی کہ آج میرے پروگرام میں شیخ وقاص اکرم صاحب تھے، تو جب میں نے ان سے نہیں سن لیں ووٹر کی جو ایج بال سفید تھے کہ بلیک تھے؟ بال کٹوا دیے. ویری نائس. ووٹر ایج کے لحاظ سے میں نے کہا کہ بھائی ممکن ان کا ووٹر ایج اگر تو یہ کریں گے تو کریں گے کیوں؟ کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ جی ہمارا یہ سارا نوجوان ووٹر جو ہے وہ ووٹ بینک پورا ہمارا ہے. 18 سے 25 سال ہو، 25 سے 30 ہو، 30 سے 35 ہو، یا 50 بھی کر دیں. ووٹ خان کا ہے، ووٹ خان کے. اور اس سے یہ ان لوگوں کی یا ووٹرز کی تعداد میں اضافہ ہی کریں گے اگر تو یہ اس طرف آئے، اضافہ کریں گے، لوگوں کو ایجیٹیٹ کریں گے اس چیز پہ. ان کے پاس 47 ہے، متبادل ہے. چلے لیکن نوجوان باہر نکلیں گے، وہی والی بات ہے. آج دیکھتے ہیں کہ اس دھرنے کا انجام کیا ہوتا ہے، وہ بھی آپ تک اپڈیٹ پہنچائیں گے. فی الحال اس ویڈیو سے مجھے عدیل راجہ صاحب اور علینا شگری صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.